बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमार ज़ुएब और आप देख रहे हैं हमारा चैनल एडवोकेट ज़ुएब जोता। आज एक अपडेट के साथ हाजिर हुआ हूं कि एक साहब ने मुझसे पूछा था कि अभी इसी वक्त 144 परमिट मिल रहा है या नहीं। तो मैंने उनसे यही रिक्वेस्ट की थी कि मैं पर्सनली जाके ये चीज़ मालूम करूंगा, क्योंकि मेरी कोई फर्दर सोर्स ऐसी नहीं थी कि मुझे पता चले। तो मैं पर्सनली गया भी था, तो मैं वही आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। और इसके साथ साथ कुछ जो मॉल है वहाँ, उसके बारे में भी आपसे डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को पेशेंट के साथ पूरा देखिएगा। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि आप तक मजीद मालूमाती वीडियो पहुंचती रहे। तो नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है 144 का परमिट। 144 का परमिट का जो आज का माहौल है, जो कि हालात चल रहे हैं, 144 का परमिट में तरमीम कर दी गई है। इसका जो प्रोसीजर है उसमें भी तरमीम कर दी गई है, इसलिए इसका असूल थोड़ा सा मुश्किल कर दिया गया है। हर एक के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो खुद जाकर ये परमिट ले सके। सबसे पहली बात मैं ये करना चाहूँगा, मैं जब होम डिपार्टमेंट गया तो मैं खुद ही डिसपॉइंट हो गया। बीइंग अ लॉयर मुझे खुद बड़ी डिसपॉइंटमेंट हुई। हमारा जो काला कोट होता है उसकी भी एक अपनी रिस्पेक्ट होती है और मुझे वो नज़र नहीं आई। वहाँ पर एक जुडिशल ब्रांच भी है वहाँ पर, और मुख्तलिफ ब्रांच भी है जहाँ पर अक्सर वकला का ही आना जाना होता है। जिस तरह का माहौल पूरे मुल्क में चल रहा है और बहुत ही डरावना है माहौल उन्होंने उस टाइम बनाया हुआ है। जैसे हुकूमत खुद ये चाहती है कि हमारे लोग करप्शन की तरफ जाएं, ना कि लोगों के लिए आसानी बनाई जाए। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं आगे जाके आपको तरीकाकार बताऊंगा 144 परमिट के असूल का। वो आप खुद उस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा लें कि मैं ये बात गलत नहीं कर रहा। और अगर ये मेरी बात साहिब इख्तियार तक पहुंच रही है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इन चीज़ों को आसान बनाएं, हर इंसान की पहुंच में बनाएं, ना कि इसको मुश्किल तर करते चले जाएं। पहले का जो प्रोसीजर होता था 144 परमिट का, वो बहुत ही आसान होता था। आप एक सिंपल एप्लीकेशन लेकर जाते थे और उस दरख्वास्त की आप एक फ़ोटो कॉपी चाहे करवाएं या ना करवाएं, अगर करवा लें तो बेहतर होती थी। तो उसके बाद एक लेटर मिलता था, उसके साथ आप 2 अदद अपनी ब्लू बैकग्राउंड के साथ फोटोग्राफ लगाते थे। लाइसेंस की कॉपी और सीएनसी की कॉपी आप ले जाकर होम डिपार्टमेंट में एसओ आर्म्स के जो असिस्टेंट हुआ करता था उसको आप ये दे देते थे। के बाद एसओ साहब के पास जो एप्लीकेशन पहुंचती थी वो उसको देखते थे, असेस करते थे। असेस करने के बाद वो आपसे मिलते थे, उसके बाद उसी वक्त उसको अलाउ कर देते थे या रिजेक्ट कर देते। जो भी मामला होता उसी टाइम उसके ऊपर प्रोसीजर कर देते थे और वो दोबारा आपके जो जिस दफ्तर से आप आए थे असिस्टेंट के साथ जाकर इस पर मोहर लगवा कर और अपनी तस्वीरें जो है वो चस्पा करवा के उसके बाद वो आपको एक लेटर जो है वो अथोराइज कर देते हैं, जिसके ऊपर मोहर लगाकर वो लेटर आप ले जाएं। और ये लेटर 6 मंथ तक वैलिड रहता है। ये प्रोसीजर था पुराना। अब जो प्रोसीजर किया गया है वो प्रोसीजर है कि आप वहीं दरखास्त ले जाएंगे और तमाम डॉक्यूमेंट्स इंक्लूड्स आपकी सीएनसी, आपके लाइसेंस की कॉपी, लेटर हेड के ऊपर दरखास्त और इन सब की एक कॉपी आप और बनवाएंगे। रिसीविंग के लिए वो आप जमा करवाएंगे। उसके बाद RNI जो सेक्शन होता है, यानी कि इनका जो रिकॉर्ड का सेक्शन होता है, ये जहाँ पे रिसीविंग होती है वहां पर आप ये जमा करवा देंगे। इसकी बनेगी समरी, जैसे कि लाइसेंस की समरी बनती थी वैसे ही इसकी भी समरी बनेगी। एसओ के पास ही जो दायरा इख्तियार है वो नहीं रहा। वो अब किसके पास चला गया? वो अब सेक्रेटरी जो होता है उसके पास समरी जाएगी। समरी जाने के बाद वो इसको
دیکھے گا، دیکھنے کے بعد اس کو ریجیکٹ کرے گا یا اس کو پاس کرے گا، 144 کا جو ہے پرمٹ ایشو کرے گا۔ اب یہ پروسیجر جو ہے اس میں آپ کی کتنے چکر لگ جائیں گے، 1 یا 2 یا اس سے بھی زائد بھی ہو سکتے ہیں۔ اب عام انسان کے لیے 1 چکر لگانا بھی مشکل ہے، کیونکہ وہاں جو ایک طبقہ بلکہ قلعہ بندی کی گئی ہے جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہمیشہ کی ہوتی ہے، وہ انہوں نے قلعہ بند کیا ہوا ہے، تو وہ وہاں پر مختلف طرح کے سوال پوچھتے ہیں۔ ہم بکلا کو تو 1 دفعہ یا 2 دفعہ وہ پوچھتے ہیں، عام انسان اگر داخل ہوتا ہے تو اس سے جامعہ تلاشی لے کر ہر قسم کی تلاشی لی جاتی ہے۔ بڑی معذرت کے ساتھ یہ سسٹم ہے ہمارا کہ ایک عام آدمی ڈر کے رہے، اس کی ہمت نہ ہو کہ وہ کسی سرکاری افیسر یا ملازم سے جو کہ قانونی طور پہ آپ کا ملازم ہے، آپ کے لیے خدمت کر رہا ہے، آپ اس سے خوف زدہ رہیں اور آپ بولیں کہ میں تو ہوم ڈپارٹمنٹ جا رہا ہوں۔ مجھے جو اس دفعہ زیادہ تکلیف ہوئی وہ ہم سے بھی 10 سوال کرنے لگ گئے ہیں، کیونکہ جانا ہے کسی لیے جانا ہے، کیا مطلب ہے؟ او بھائی ہم وکیل ہیں، ہمارا تو کام ہی ہوم ڈپارٹمنٹ میں آنا جانا ہے۔ مجھے سے سوال پوچھا جائے، میں سچی بات آپ سے کہوں گا کہ میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا کہ سندھ میں آپ کے پاس کمپیوٹرائز اسلحہ لائسنس ہونے کے باوجود آپ کو ایک ایڈیشنل جو ہے تکلیف میں مطلع کیا جائے۔ آپ ایک 144 پرمٹ بھی لیں جبکہ لائسنس کے اندر واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اپنا ویپن ان کنسیلڈ مینر کیری کر سکتے ہیں۔ میں نے کسی ایک ویڈیو میں کہا بھی تھا کہ بہت شروع میں کہ پوزیشن جو ہے وہ پرسنل کے ساتھ ہوتی ہے، میری چیز ہے، میں جیسے اس کو مرضی اپنے پرسنل میں یوز کروں۔ میں باحیثیت ایک وکیل بھی میں اس چیز کو جسٹیفائی نہیں کرتا جو کہ پرمٹ ایک ہم لوگوں نے ایک سسٹم بنا لیا ہے، اور ہماری گورنمنٹ خاص طور پر سندھ گورنمنٹ نے جو یہ سسٹم بنایا ہوا ہے، کیونکہ ملک بھر میں یہ چیز اس طرح سے نہیں ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ملک بھر میں اس طرح نہیں ہے۔ سندھ کے آل پاکستان اسلحہ لائسنس جو آپ کے پنجاب کے پی کے جو کارڈ والے لائسنس ہوتے ہیں یا منسٹری آف انٹیریئر کے ہوتے ہیں، ان کے اندر بھی ہمیں ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ یہ آلریڈی کمپیوٹرائز ہیں اور ان کے اوپر اجازت ہوتی ہے کہ آپ ان کو کیری کر سکتے ہیں۔ تو یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی جس میں میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتایا کہ جو ہوم ڈپارٹمنٹ کے حالات ہیں، جس طرح سے انہوں نے یہ کام بہت مشکل کر دیا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایسے ہی حالات ہیں تو نیچے دیے کہ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کریں، اور ساتھ میں ہمارے جو یوٹیوب چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو ملتی رہے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔